बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह की ज़ात पाक का बहुत बहुत शुक्र है जिसकी इज़्ज़त और अज़मत के सदक़े में अच्छे और नेक काम पूरे होते हैं। अस्सलाम वालेकुम। बृहन मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग के तहत जारी वर्चुअल ट्रेनिंग सेंटर की जानिब से पेश होने वाले ई लर्निंग सेशन में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपकी मौलमा मैमुना शेख। नए तालीमी साल के शुरुआती सेशंस में हम कोशिश करेंगे कि आपके ज़ख़ीरे अल्फाज में वुसअत हो और रवानी के साथ पढ़ने और लिखने में महारत हासिल करने में ये सेशंस आपके लिए मददगार साबित हों। आज के सेशन में हमारा मौजू है हम मानी अल्फाज। तो अब आप समझ चुके होंगे हम मानी अल्फाज किसे कहते हैं। एक ही लफ्ज के लिए उस मानी का दूसरा लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है, ऐसे लफ्ज को हम मानी लफ्ज फायदा, फैज, फायदा पहुंचना, फैज पहुंचना, नफा, कारोबार में बहुत फायदा हुआ, नफा हुआ, तो फैज, फायदा, नफा हम मानी अल्फाज हैं। गम हम मानी अल्फाज हैं। दुख, तकलीफ, रंज, अलम, अलिफ लाम मीम अलम, ऐन से भी एक अलम इस्तेमाल होता है, उसके क्या मानी हैं वो हम आगे बताएंगे। तो दुख, गम, तकलीफ, रंज, अलम हम मानी अल्फाज हैं। नाराज हम मानी अल्फाज हैं। खफा, बरहम, नाखुश। कभी कभी गुस्सा भी हम इस्तेमाल करते हैं। बहुत ज़्यादा नाराज़ होने पर इंसान गुस्सा करने लगता है, तो सही लफ्ज़ की अदायगी सही मौके पर ज़रूरी है। शुरुआत करते हैं। पहला लफ्ज़ है आसमान। आसमान का हम मानी लफ्ज़ है फलक। ये लफ्ज़ आप जानते हैं। अर्श, अर्श के भी मानी है आसमान। एक और लफ्ज़ इस्तेमाल होता है चरख। आसमान, फलक, अर्श, चरख ये हम मानी अल्फाज हैं। एक और लफ्ज़ है समा। इसका भी मतलब है आसमान। ये सारे हम मानी अल्फाज हैं। तो देखा आपने, एक लफ्ज़ आसमान के लिए फलक भी इस्तेमाल होता है, अर्श भी, चरख भी और समा भी। बीमारी हम मानी अल्फाज हैं। मर्ज, रोग। हिंदी के भी अल्फाज चूंकि उर्दू में मुस्तामिल हैं, इस्तेमाल होते हैं, तो इस तरह ये हम मानी अल्फाज
کے طور پر استعمال ہوتے ہیں اور ہمارے ذخیرہ الفاظ میں اضافہ کرتے ہیں۔ انعام، ہم معنی الفاظ ہیں بخشش، عطا۔ موقع کی مناسبت سے الفاظ کا انتخاب ضروری ہے۔ مشق کے طور پر آپ کو چند سوالات کے جوابات دینے ہیں۔ پہلا سوال، آغاز اس لفظ کے لیے ہم معنی لفظ کون سا ہے؟ متبادلات ہیں۔ نمبر 1 ابد، نمبر 2 دوران، نمبر 3 انجام، یا نمبر 4 ابتدا۔ آغاز اس لفظ کے لیے ہم معنی لفظ کون سا ہے؟ آپ کو پہچان کر اپنی بیاض میں لکھنا ہے۔ سوال نمبر 2، جد و جہد اس لفظ کے لیے ہم معنی لفظ کون سا ہے؟ متبادلات ہیں۔ نمبر 1 کوشش، نمبر 2 حیرت، نمبر 3 لڑائی، یا نمبر 4 امکان۔ ہدایت ہے، ذیل میں دیے گئے لفظ کے معنی تلاش کیجیے۔ لفظ ہے صدا۔ متبادلات ہیں۔ نمبر 1 ہمیشہ، نمبر 2 آواز، نمبر 3 کبھی کبھی، یا نمبر 4 خاموشی۔ ذیل میں دیے گئے لفظ کے معنی تلاش کیجیے۔ لفظ ہے صدا۔ اس سے پہلے جو لفظ دیا ہوا تھا وہ تھا صدا، لیکن فرق آپ دیکھ رہے ہیں، ایک لفظ سواد سے شروع ہوتا ہے اور دوسرا لفظ سین سے۔ دونوں کا تلفظ ایک ہے مگر معنی میں فرق ہے۔ سواد سے شروع ہونے والے لفظ صدا کے کیا معنی ہیں تلاش کیجئے۔ متبادلات ہیں۔ نمبر 1 ہمیشہ، نمبر 2 آواز، نمبر 3 کبھی کبھی، یا نمبر 4 خاموشی۔ ذیل میں دیے گئے لفظ کے معنی تلاش کیجیے۔ لفظ ہے دلیر۔ متبادلات ہیں۔ نمبر 1 بہادر، نمبر 2 دل والا، نمبر 3 عقل مند، یا نمبر 4 ہٹا کٹا۔ ڈراپ باکس میں دیے ہوئے جوابات سے آپ اپنی بیاض میں لکھے ہوئے جوابات چیک کر سکتے ہیں۔ آج کا ہمارا سیشن یہی مکمل ہوا۔ انشاءاللہ اگلے سیشن میں ملاقات ہوگی۔